बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जुनैद जाफर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब खैर और आफियत से होंगे। नाज़रीन, मेरी जो आज की वीडियो है वो स्टूडेंट्स के लिए है और उन स्टूडेंट्स के लिए है जो बीएस प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं। तो कैसे वो बीएस प्रोग्राम में एडमिशन ले सकते हैं, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। नाज़रीन, जो मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, चलते हैं वीडियो की तरफ। जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियोस में आपको बताया था कि अब यूनिवर्सिटीज ने यूसेट टेस्ट जो है उसको कंपलसरी करार दे दिया है। तो जिस स्टूडेंट ने भी बीएस प्रोग्राम में एडमिशन लेना है वो यूसेट टेस्ट को क्लियर करेगा और उसके बाद वो किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकेगा। जो लॉ का स्टूडेंट होगा, मतलब जिसने लॉ में एडमिशन लेना है LLB 5 ईयर के लिए, उसे लैट का टेस्ट क्लियर करना होगा। तो नाज़रीन, जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियोस में LAT की प्रिपरेशन भी आप लोगों को बताई थी और जो यूसेट की प्रिपरेशन है उसके बारे में भी मैंने आपको बताया था। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने यूसेट टेस्ट में ऐसे किस तरह लिखना है। तो नाज़रीन, सबसे पहला सवाल आता है कि यूसेट टेस्ट में कितने ऐसे आएंगे। नाज़रीन, यूसेट टेस्ट में दो ऐसे आएंगे, एक आर्गुमेंटल बेस्ड ऐसे होगा और दूसरा नरेटिव बेस्ड ऐसे होगा। जो आर्गुमेंटल बेस्ड ऐसे है वो आपका 15 नंबर का होगा और जो नरेटिव बेस्ड ऐसे होगा वो आपका 10 नंबर का होगा। नाज़रीन, दूसरा सवाल आता है कि आपने वो ऐसे किस जबान में लिखना है। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि HEC के मुताबिक वो ऐसे आप किसी भी जबान मतलब उर्दू या इंग्लिश में लिख सकते हैं। तो मैं आपको बताता चलूं कि अगर आपने आर्गुमेंटल बेस्ड ऐसे उर्दू में लिखना है तो आपको नरेटिव बेस्ड ऐसे भी उर्दू में ही लिखना होगा, और अगर आप आर्गुमेंटल बेस्ड ऐसे इंग्लिश में लिखते हैं तो आपको नरेटिव बेस्ड ऐसे भी इंग्लिश में ही लिखना होगा। नाज़रीन, जैसा कि मैं आपको पिछली वीडियोस में भी बता चुका हूं कि जो इंग्लिश हमारी है इस इंटरमीडिएट लेवल की वो बहुत कम बच्चों की स्ट्रांग होती है। तो अगर आपकी इंग्लिश स्ट्रांग नहीं है तो आप उर्दू में ही लिखें, इससे आपके नंबर पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। आपने जो वो मटेरियल लिखना होता है ऐसे में वो अगर आप ठीक लिखेंगे, चाहे आप उर्दू में लिखेंगे या इंग्लिश में, तो आपका वो मटेरियल ठीक होने की वजह से आपके नंबर्स पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। नाज़रीन, अगर आप इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो वो स्टूडेंट इंग्लिश में ऐसे लिखें जिनकी इंग्लिश बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, जिनकी इंग्लिश ग्रामर बहुत स्ट्रांग है, जिनकी इंग्लिश वोकैबुलरी बहुत स्ट्रांग है। अदरवाइज वो सारे उर्दू में ही ऐसे लिखे, इससे आपके नंबर्स पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। उसके बाद मैं आपको उर्दू इसलिए भी सजेस्ट कर रहा हूं कि उर्दू हमारी लैंग्वेज है, इसमें हम फेलबदी कर सकते हैं। मतलब जैसा हमारे ज़हन में ख्याल आएगा हम लिख सकते हैं, लेकिन अगर हमारे ज़हन में ख्याल आ रहा है लेकिन हमें उसकी इंग्लिश बनानी ही नहीं आती कि किस तरह हम इसे इंग्लिश में एक्सप्लेन करें, तो इससे आपके जो मार्क्स है वो कम हो सकते हैं। तो जो स्टूडेंट जिनकी इंग्लिश थोड़ी वीक है वो ऐसे उर्दू में ही लिखें, उससे आपके नंबर पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। नाज़रीन, उसके बाद मैं आपको बताता चलूं कि आपको ऐसे का कौन सा पैटर्न फॉलो करना है। तो आप जो भी ऐसे लिखें उसमें आपने सबसे पहले इंट्रोडक्शन करवाना है टॉपिक का, उसके बाद उस टॉपिक को एक्सप्लेन करना है, उसके बाद उस टॉपिक का एंड पे कंक्लूजन निकालना है। ये ऐसे का पैटर्न होता है। लेकिन ये जो आर्गुमेंटल बेस ऐसे है और नरेटिव बेस ऐसे है, इसमें दोनों ऐसे में 3-3 टॉपिक दिए जाएंगे और आपको दोनों ऐसों में से दोनों जो 3-3 टॉपिक मिलेंगे उनमें से एक एक ऐसे आपको लिखना होगा। तो आप नरेटिव बेस में भी एक ही ऐसे लिखेंगे, एक ही टॉपिक पे ऐसे लिखेंगे। उसके बाद जो आर्गुमेंटल बेस होगा उस पे भी आप एक ही टॉपिक पे ऐसे लिखेंगे। नाज़रीन, आर्गुमेंटल बेस ऐसे आपको कैसे लिखना होगा, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं, ये इंपॉर्टेंट बात है कि आपको आर्गुमेंटल बेस्ड ऐसे किस तरह लिखना होगा। तो सबसे पहले आपको टॉपिक का इंट्रोडक्शन करवाना है, उसके बाद आपको उस टॉपिक को आर्गुमेंट के साथ प्रूव करना होगा कि ये टॉपिक आया, ये टॉपिक आपके हिसाब से ठीक है या ये टॉपिक आपके हिसाब से गलत है। आपने उसको आर्गुमेंट्स के साथ बयान करना है और प्रूव करना है कि आप किस तरह ये बात ठीक कह रहे हैं। इससे जो एग्जामिनर है वो आपका IQ चेक कर रहा होता है कि आपका IQ लेवल क्या है, आप किस हवाले से बात करते हैं, आपके पास मटेरियल कैसा है। तो नाज़रीन, आपने देखकर उस टॉपिक के एडवांटेजेस लिखे या डिसएडवांटेजेस, लेकिन आपको आर्गुमेंट पेश करने होंगे। जैसे ही आप आर्गुमेंट देंगे उसके बाद आपको काउंटर आर्गुमेंट देना होगा।
جو آپ نے آرگومنٹس دیے ہیں اس کو ٹھیک پروو کرنے کے لیے، ان کو پکا کرنے کے لیے آپ کو کاؤنٹر آرگومنٹ دینا ہوگا، تو آپ اس کے بعد کاؤنٹر آرگومنٹ دیں گے، اس کے بعد اینڈ پہ آپ کو کنکلوژن نکالنا ہوگا۔ تو ناظرین میں آپ کو ایگزامپل بھی دیتا ہوں کہ کیسے آپ نے آرگومنٹل بیسڈ ایسے لکھنا ہے۔ جیسا کہ کوئی ٹاپک آ جاتا ہے کہ عمران خان کی حکومت کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، تو سب سے پہلے آپ کو عمران خان کا انٹروڈکشن کروانا ہوگا کہ عمران خان کون تھے، کہاں سے آئے، اور سیاست میں کب آئے اور حکومت میں کب آئے۔ اس کے بعد آپ کو لکھنا ہوگا کہ اس کی حکومت کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے۔ جیسے کہ میری رائے ہے کہ عمران خان کی حکومت ٹھیک تھی، تو آپ کو لکھنا ہوگا کہ عمران خان کی حکومت کیسے ٹھیک تھی، کیسے عمران خان کی حکومت میں ہمارا ملک عالمی سطح پر اوپر گیا، ہمارے ملک میں سہولیات بڑھی، جو دوسرے ڈرون حملے تھے وہ کم ہوئے، کرپشن کم ہوئی۔ اور اس کے بعد آپ کو کاؤنٹر آرگومنٹ میں یہ لکھنا ہوگا، جیسا کہ اسی حوالے سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کاؤنٹر آرگومنٹ میں آپ کو کیا لکھنا ہوگا۔ کاؤنٹر آرگومنٹ میں آپ کو یہ لکھنا ہوگا کہ پاکستان کی جو تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ مل گئی ہیں اور عمران خان کی حکومت کا خاتمہ کیا ہے۔ اس طرح یہ آپ کا کاؤنٹر آرگومنٹ ہوگا۔ اس کے بعد اینڈ پہ آپ کو کنکلوژن نکالنا ہے کہ عمران خان کی حکومت میں کیا تھا اور اب کی حکومت میں کیا ہے، تو کیا عمران خان ہمارے لیے ٹھیک تھے۔ تو جس طرح میں نے کہا کہ ٹھیک تھے، تو اس کے حوالے سے آپ کو کنکلوژن نکالنا ہوگا۔ جیسے آپ کی اپنی رائے ہو، آپ نے اپنی رائے دینی ہے کنکلوژن میں، اور آرگومنٹس بھی اپنے ہی پاس کرنے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور بھی ایگزامپل دیتا ہوں۔ ٹاپک آ جاتا ہے کہ کرونا وائرس کی ویکسین کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے۔ تو ناظرین سب سے پہلے آپ کو انٹرو کروانا ہوگا کرونا وائرس کا، کہ کرونا وائرس کہاں سے شروع ہوا، چین سے شروع ہوا، کب شروع ہوا، 2019 سے شروع ہوا۔ اس طرح آپ کو اس کا انٹرو کروانا ہوگا۔ اس کے بعد آپ کو آرگومنٹس دینے ہوں گے کہ ویکسین جو ہے، کہ آیا آپ کے حساب سے ویکسین لگوانا ٹھیک ہے یا ویکسین لگوانا ٹھیک نہیں ہے۔ تو آپ کو آرگومنٹس دینے ہوں گے۔ جس طرح میرے حساب سے ویکسین لگوانا ٹھیک ہے، تو میں اس ویکسین کے ایڈوانٹیجز بتاؤں گا کہ کس طرح یہ ویکسین ٹھیک ہے۔ جیسا کہ میں بتاؤں گا کہ ویکسین لگوانے سے شرح اموات کم ہوئی، کرونا وائرس کی شرح کم ہوئی۔ اس طرح آپ کو اس کے آرگومنٹس دینے ہوں گے، اور کاؤنٹر آرگومنٹ میں آپ کو لکھنا ہوگا کہ جس طرح کرونا وائرس کی ویکسین آئی، کرونا وائرس کی شرح کم ہوتی گئی اور شرح اموات کم ہوئی۔ اس کے بعد لاک ڈاؤن ختم ہوا کیونکہ یہ ویکسین آئی، اور اس کے بعد ہی یہ سارا کام عمل میں آیا۔ اینڈ پہ آپ کو کنکلوژن نکالنا ہوگا، تو کنکلوژن میں آپ اپنی ذاتی رائے دیں گے کہ اس کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں۔ ناظرین یہ دو ایگزامپلز دی ہیں۔ اس کے بعد دوسرے ایسے پر آ جاتے ہیں۔ دوسرا ایسے ہے نریٹو بیسڈ ایسے۔ اس میں 3 ٹاپک دیے جائیں گے، اس میں سے آپ نے ایک ٹاپک پر ایسے لکھنا ہوگا، اور نریٹو بیسڈ ایسے جو ہے اس میں آپ نے اپنا پرسنل ایکسپیرینس شیئر کرنا ہے۔ میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں کہ اگر وہی ٹاپک آ جاتا ہے کہ کرونا وائرس، تو آپ نے بتانا ہے کہ آپ کی لائف کیسے افیکٹ ہوئی کرونا وائرس کی وجہ سے۔ جیسا کہ میں اپنی بات کرتا ہوں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن لگ گیا، ہماری زندگی تنگ ہو گئی، ہماری کلاسز جو تھی وہ آن لائن ہو گئی۔ اس کے بعد جو ہمارا گھر سے نکلنا تھا وہ تنگ ہو گیا، سارا دن گھر پڑے رہتے تھے، بور ہوتے تھے۔ اس طرح آپ نے نریٹو بیسڈ ایسے لکھنا ہے۔ اینڈ پہ آپ نے اپنی ذاتی رائے دینی ہے، کنکلوژن دینا ہے، تو آپ نے اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہی شیئر کرنا ہے اس ایسے میں۔ اس کے بعد اگر آپ MCQs کی پریپریشن کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو ڈوگر کی یوز سیٹ کی بک سجیسٹ کرتا ہوں۔ یہ تقریباً 750 روپے کی ہے، تو اگر آپ یہ بک خرید لیں تو آپ کی پریپریشن میں بہت زیادہ آسانی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ امید کرتا ہوں میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اپنے اس بھائی کا بھی۔ اللہ حافظ۔